देखिए, जब सैलाब आता है ये अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान है। अल्लाह ताला हमें इसमें सुरखरू करे। हमारी ख्वाहिश है, मेरी हुकूमत की, मेरे लीडर की, इमरान खान की, सबकी ये ख्वाहिश है कि हम जो हमारे बहनें भाई जो डिसलोकेट हो गए अपने घरों को छोड़ के, तो उनको वापस सही तरीके से अपने घरों में पहुँचाए, उनको फैसिलिटेशन दे दे, इनका जो हक है उनके हवाले कर दे। तो असेसमेंट तो बाद में होगी, उस पर काम जारी है। डिफरेंट जिन अजला पे इलेक्शन आए सब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को मैंने कहा हुआ है वो उस पर लगे हुए हैं, ख्वाह वो रोड्स के हो, ख्वाह वो इरिगेशन के उसको नुकसान पहुंचा हो, जो भी नुकसानात है वो तो लग जाएंगे। और साथ जितनी भी घर डैमेजेस है पार्शली फुली उनके ऑलरेडी असेसमेंट हो रहे हैं, डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट से वो आ रहे हैं। तो इंशाल्लाह जो ही उनकी असेसमेंट कंप्लीट हो जाएगी तो पता चल जाएगा कि कितना नुकसान हुआ है। उसके बाद इंशाल्लाह हम फंड रिलीज़ करा देंगे और इनका जो काम है वो शुरू हो जाएगा। लेकिन फ़र्स्ट फेज़ में हमने क्या करना है, जो यहाँ पर कैंप बना हुआ है उनको अपने घरों तक पहुँचाना है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसके लिए हुकूमत अपना किरदार अदा करे। यहाँ पर जितने भी हमारे बहन भाई मौजूद है इस कैंप्स में, मैंने हॉस्टल का दौरा किया जहाँ पर औरतों का कैंप लगा हुआ है। तो यहाँ पर आपके सामने मेडिकल कैंप भी लगा हुआ है, उनको 3 टाइम खाना मिल रहा है, उनको फैसिलिटेशन दी जा रही है। जब इनके घरों से पानी निकल जाएगा तो इंशाल्लाह इनको इनके घरों तक हम पहुंचाएंगे। ये फैसिलिटेशन भी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत सर, मजमूई तौर पर जो फंड्स की बात आपने है, फंड्स कितनी सूबाई हुकूमत ने इस तरफ मुंतकिल की हैं, उसके हवाले से थोड़ी सी डिटेल अगर है तो। सर, सीएम फंड्स में कितना है जो चीफ मिनिस्टर का फंड है उसमें अब तक? देखिए इस तरह है, पहला जब टांग का और डीए खान में सैलाब आया तो 1 बिलियन मैंने रिलीज़ किया था, फिर उन्होंने 2.5 बिलियन की और समरी मेरी तरफ भिजवा दी, तो वो भी मैंने अप्रूवल उसकी दे दी है। ये तो जो इनकी रिक्वायरमेंट होगी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से, जो डिमांड आएगा ख्वाह वो 2.5 बिलियन से ऊपर ही क्यों ना हो, मैं इंशाल्लाह इनको फुल फंड प्रोवाइड करूँगा। जो आपने उसकी बात की फ़ंड रेजिंग के हवाले से, तो कल रात तक 11-12 बजे तक तकरीबन कोई 200 मिलियन हमारे अकाउंट में आ चुके थे। सर, इमरान खान ने कल टेलीथॉन किया और 500 करोड़ आप कह रहे हैं कि हमें और लोग एतमाद भी करते हैं, लेकिन ये बताएं कि उन 500 करोड़ में केपीके को खान साहब कुछ भिजवा रहे हैं, नहीं भिजवा रहे हैं? देखिए ये पूरे पाकिस्तान में ये फंड्स डिस्ट्रीब्यूट होंगे, खैबर पख्तूनख्वा में भी होंगे, पंजाब में भी, सिंध और बलूचिस्तान में भी, गिलगित बल्तिस्तान भी इफेक्ट हुआ है, उनको भी ये फंड प्रोवाइड की जाएंगी। सर, ये यहाँ पर आप मौजूद है चारसदा में, चारसदा के हवाले से बात करते हैं तो ये कैंप है सामने, आपने मेरे ख्याल में विजिट नहीं किया, लेकिन अगर आप इसमें जाएंगे तो पंखा नहीं है, इनको बुनियादी सहूलियात, पानी का कूलर नहीं है, जो बुनियादी हाइजीन कोई सिस्टम नहीं है। कल प्राइम मिनिस्टर साहब आ रहे थे, उससे पहले कोई एक चिठाई दी गई थी और मेरे ख्याल में और कुछ नहीं है इसमें। तो अगर बुनियादी सहूलियात इनको फराहम की जाए तो इनके लिए अच्छा होगा। मेरा एक सवाल ये है कि प्राइम मिनिस्टर जो कल आई थी तो प्राइम मिनिस्टर और आपके दरमियान कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है, तो दोनों हुकूमतों के दरमियान कोऑर्डिनेशन का ना होना क्या ये जो है ये इन इमदादी सरगर्मी पर असरअंदाज होगा? उन्होंने कुछ इकदाम को सराहा भी है सर नौशहरा में जाकर। देखिए जो आपने बात की ना कि यहाँ पर कुछ कमी है, तो डी साहब मेरे साथ मौजूद है, मैं अभी उसको हुक्म देता हूँ, मेरे जाने के बाद यहाँ पर कूलर भी होगा, यहाँ पर पंखा भी होगा। इंशाल्लाह ये अवेलेबिलिटी आज करा देंगे, नहीं होगा तो काइंडली आप फिर मुझे बता दें, ठीक है ना। इनको जी भी ज़रूरियात है, हुकूमत इनके लिए जो भी कुछ कर सकती है वो ज़रूर करेगी। और रिसेंट इवेंट अभी मोटरवे पे आया है, 2 बच्चे डूब गए जो पानी था, तो मोटरवे से कैंप हटाने का कोई इकदाम हो रहे हैं, ये भी आपको कंफर्म कर लें। 2 बच्चे डूब कर हलाक हुए। देखिए उधर है मोटरवे पे जो लोग आ गए थे ना, उसमें कुछ लोग तो डिज़र्विंग है कि वो आ गए हैं, कुछ आपको पता है इसमें से फिर कुछ लोग इस तरह भी आ जाते हैं। हमारा माशरा इस तरह है, मैं कुल की बात करना चाहूँगा। अच्छा, दूसरा आपने कोऑर्डिनेशन के हवाले से बात की, तो फेडरल गवर्नमेंट के साथ हमारी कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है। सर, मेरा सवाल ये है, जो ऑडियो लीक हुए शौकत तरीन और आपके वज़ीर ख़ज़ाना के दरमियान जो बात हुई, उससे ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि ये रियासत के खिलाफ एक साजिश हो गई। इस हवाले से चूँकि आप चीफ मिनिस्टर है और आपके वज़ीर ख़ज़ाना है, तो उसके साजिश के लफ्ज़ तो मानते नहीं। पहले तो उसमें आपका भी नाम आ रहा है, असद कैसर का भी आ रहा है ये ऑडियो लीक के अंदर, और ये कहा जा रहा है कि पीटीआई जो है इसमें असद कैसर साहब का किस तरह नाम आ रहा है जो, चलो अगर मेरा नाम वो बता लेते तो कोई इशू नहीं, चीफ मिनिस्टर हो तो असद कैसर साहब का इसमें क्या है। अच्छा इस तरह है, ये एक तो मैं कंडेम करता हूँ कि मिफ्ता को ये लेटर वो नहीं करना चाहिए था लीक, जो लेटर उसने तैमूर जगड़ा ने उसको लिखा था। अगर लिखा था तो उसने फाटा के फंड्स के हवाले से बात की और अपने रिजर्वेशन के हवाले से बात की थी, बाकी उसने तो कोई IMF को डायरेक्टली ख़त नहीं लिखा है। तो ये तो गवर्नमेंट के दरमियान बातचीत होती रहती है, तो ये तो गवर्नमेंट अपनी हद तक रखती है एक बात।
تو میرے خیال میں اس کے اس میں نہیں ہوں. سر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ IMF کے نمبر 2 کو میں جانتا ہوں اور ان کو میں پوچھتا رہتا ہوں, بولتا رہتا ہوں. یہ کس میں بات ہوئی تھی؟ یہ وہ جو اچھا میں نے نہیں اس کو پڑھی, میں پڑھ لوں گا تو پھر میں پوچھ لوں گا کہ یار یہ آپ نے کیوں کیا. پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے وزیر خزانہ کہتے ہیں کہ اس کو اسٹیٹ کو نقصان ہوگا, تو کہہ رہے کہ یہ ہمیں بلیک میل کرنا ہے کیونکہ یہ لوگ ہمیں گرفتار کرتے ہیں تو ہم نے بھی کچھ کرنا ہے. نہیں یار یہ ضروری تو نہیں ہے کہ وہ آڈیو ٹھیک ہو. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں بہت کچھ ہوتا رہتا ہے. ادھر تو فیڈرل امپورٹنٹ گورنمنٹ نے میرے لیڈر کو دہشت گرد قرار دیا ہے. کل وہ دہشت گرد ٹی وی پہ بیٹھا تھا, الحمدللہ کتنا فنڈز ہوا رات کو 500 کروڑ. تو اگر دہشت گرد پہ اتنا لوگوں کا اعتماد ہے, وہ دہشت گرد نے برانڈ ہے اس وقت, انشاءاللہ ضرور ہوگا. صرف صاحب یہ ایک اور بات یہ ہے کہ جب یہ IDPs یہاں پر موجود ہے تو یہ کیمپ سے کب یہ منتقل ہوں گے گھروں پر, اور گھروں کی صفائی کے لیے حکومتی سطح پر اپنی مدد آپ کے تحت تو وہ جاری ہے کام. دیکھیے میرے بات سن لیں, ڈی صاحب نے مجھے بتا دیا تھا کہ TMS کو آلریڈی حکم دیا گیا ہے, اپنی کیپیسٹی کے تحت ان کے گھر کی صفائی بھی جہاں تک ہم کر سکتے کریں گے. ان کی پارشل اور فل ڈیمیجز جو ہے ان کو پیسے بھی پرووائڈ کریں گے. وہ میں نے اس کا بڑھا دیا ہے, وہ پہلے کم تھا تو میں نے زیادہ کر دیا. ان کے جو فصلیں تباہ ہے اس کی اسسمنٹ ہو جائیں گی, ہم فصلوں کے پیسے بھی ان کو دیں گے. جو ہی علاقہ کلیئر ہوتا ہے, یہ یہاں پر جتنی بھی ہماری بھائی بہنیں بزرگ موجود ہیں, بچے, ان کے انشاءاللہ ان کو گھر تک ہم پہنچائیں گے. الیکشن کمیشن کے حوالے سے سوال ہے کہ چند ڈسٹرکٹ میں ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں تو چرسدہ بھی اس میں شامل ہے اور فلڈ افیکٹڈ ایریا بن گیا یہ, تو آپ کوئی الیکشن کمیشن کو لکھ رہے ہیں کہ یہاں پر الیکشن ملتوی کی جائے؟ دیکھیے میرے بات سن لیں, الیکشن کمیشن کو ہم نے جب ہمارے فیز 2 ہو رہا تھا لوکل باڈیز کا, تو ہم نے ان کو ریکویسٹ کیا کہ جو ایریا ہے مطلب سوات اس میں تھا, ہمانسیرا وغیرہ جہاں پر سردی تھی زیادہ تر, تو میٹ ڈپارٹمنٹ نے بھی ان کو لکھا, ایون 11 کور نے بھی ان کو کہا, پروونشل گورنمنٹ نے بھی ان کو لکھا کہ حالات ٹھیک نہیں ہے, سردی ہے, لوگ ووٹوں کے لیے نہیں آ سکتے. تو انہوں نے قصدن وہ الیکشن کرا دیے. اگر میں نے اس کو دوبارہ لکھ دیا نا تو قصدن یہ الیکشن کروا دیں. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ECP کے ساتھ کتنے اچھے تعلقات ہیں. سب دیکھیے سارے صوبے میں ایمرجنسی نافذ ہے, چرسدہ میں بھی ہے, نوشیرہ میں بھی ہے, ٹانگ ڈی خان میں بھی ہے, چترال میں بھی ہے, دیر میں بھی ہے, سوات میں بھی ہے, شانگلہ میں بھی ہے اور کوہستان میں بھی ہے. جتنی اضلاع افیکٹڈ ہے سب میں ایمرجنسی نافذ ہے. کاروباری ہیں جنہوں نے چھوٹے چھوٹے لون لیے ہوئے ہیں یا کاشتکار ہیں, تو کیا ان کے قرضوں کو معاف کرنے کا بھی کوئی پلان ہے آپ لوگوں کا؟ دیکھیں ڈیمانڈز لوگوں کی آ رہی ہے, ٹھیک ہے, پھر ہم دیکھ کے اپنے جیب کو دیکھ کے فیصلہ کریں گے. میرے جیب میں اگر 500 ہے تو میں تو 600 نہیں دے سکتا. تو انشاءاللہ کچھ قرضے جو ہے وہ وفاق سے وابستہ ہے, جو میرے ڈومین میں ہو, جو پروونشل گورنمنٹ کا ہے. دیکھیں یہ سب میرے بھائی ہے, میرا بھی اس مٹی سے تعلق ہے. ان لوگوں کے ووٹوں کی وجہ سے میں یہاں پر موجود ہوں. تو انشاءاللہ ہم اپنے ان بزرگوں, ان بیٹیوں, بہنوں کو, ماؤں کو, بچوں کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. جہاں تک خیبر پختونخوا حکومت کے وسائل ہے یہ ہم ان پہ لگائیں گے. پہلے مجھے لوگوں کی ضرورت ہے, اس کے بعد ہم انفراسٹرکچر ڈیولپ کریں گے, وہ ہوتا رہے گا. تو ان کے لیے آج میں آیا ہوں یہاں پر. میں تقریباً 5 دنوں سے میں ہیڈ کوارٹر میں نہیں ہوں. ٹانگ ڈی خان کل میں تھا, چترال, دیر میں تھا, آج میں نوشیرہ, اور اس کے بعد آج ادھر ہوں. کل انشاءاللہ میں جاؤں گا شانگلہ اور کوہستان. تو یہ سارا میں خود گھوم کے پھر کے آ رہا ہوں. ابھی میں جہاں پر جو ولیج زیادہ افیکٹ ہوا ہے میں خود ادھر گیا, لوگوں سے میں ملا, لوگوں کے حوصلے بڑھائے, لوگ بڑے خوش ہوئے. دیکھیں جب آپ کا لیڈر ان کے پاس, جب لیڈر اپنے عوام کے پاس چلا جاتا ہے نا تو لوگ خوش ہو جاتے ہیں. اب ان کے کچھ مشکلات ہیں جو آپ نے پن پوائنٹ کر دی, تو میں وہی نہیں ہوں کہ اتنی بوٹ بین کے اور سیلاب کے درمیان کھڑا ہوں اور سینہ بڑی اچھی بات ہے, لیکن وہ امپورٹڈ گورنمنٹ ہے, نہ اہل حکومت ہے, اور وہ کہ ناجائز حکومت ہے. تو ناجائز حکومت کے ساتھ محمود خان نہیں اٹھ سکتا, نہ بیٹھ سکتا. سر ایک آخری سوال ہے, دیگر ممالک میں دیکھیں تو ریسکیو کے پاس اپنے ہیلی کاپٹرز ہوتے ہیں, وسائل ہوتے ہیں. یہاں پر بدقسمتی سے ریسکیو کے ساتھ وہ ہیلی کاپٹر کی سروس موجود نہیں, اور ضرورت اس سیلاب میں محسوس بھی کی گئی اور مسائل بھی اس کی وجہ سے پیدا. دیکھیں میں آپ کو بتا دوں, دیکھیں میں ذرا آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتانا چاہتا ہوں. دیکھیں 2013 میں ہماری حکومت آئی پروونس میں, 9 سال ہماری حکومت ہو گئی. آپ 2010 کو اٹھا لے اور 2022 کی سیلاب کو اٹھا لے, یہ اللہ کی طرف سے ہے. اس میں جتنے نقصانات ہوئے تھے, میں سوات کا باشندہ ہوں, اس وقت میں سوات میں تھا, میں ناظم تھا, میں نے خود دیکھی. اس دفعہ جو گورنمنٹ نے رسپانس دیا وہ آپ سب کے سامنے ہے. جو پانی آیا تھا, جو پانی کا مقدار تھا وہ بہت زیادہ تھا 2010 کے فلڈ سے. سوات میں آیا تھا اس وقت کوئی 170 کے قریب,
1,70,000 क्यूसेक पानी, इस दफ़ा 2,64,000 है कि 2,46,000 है। आप देख ले कालाम से लंडाई तक कोई ब्रिज नहीं बचा था, सारा उड़ गया था। इस और आप नौशेरा और चरसदा के हालात आपको मालूम थे कि क्या हालात थे। जब हुकूमत आई, देखे ये गवर्नेंस की एक मिसाल है कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, नुमाइंदगान, इदारे सारे एक ही पेज पे, विलेज कौंसल नाजिमान, तहसील मेयर सारे एक ही पेज पे खड़े होकर अपने लोगों की खिदमत कर रहे हैं। आप लोगों का भी उसमें अपना एक किरदार है। तो देखिए ये एक तो उसको आप देख ले, तो ये क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर गवर्नेंस ठीक हुई, यहाँ पर फ्लड प्रोटेक्शन पे काम हुआ, यहाँ पर रेस्क्यू 1122 है, जो सारे तहसीलों को हमने उसकी करा दी, एक्सटेंशन करा दी। जो आपकी बात है, देखिए कुछ रोल NDMA का होता है, नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट का। जिस तरह कोविड-19 से हम निकले तो फेडरल गवर्नमेंट हमारी थी, तो उसका अपना किरदार था। प्रोविंस के पास इतनी कैपेसिटी नहीं है। मेरे पास 2 हेलीकॉप्टर है, एक हेली मैंने स्पेयर किया हुआ है जो उधर जा सकता है, इधर से वो राशन लेके जाता है, उधर से टूरिस्ट को रिस्क्यू करा रहा है। तो हमारी कोशिश है कि जितने प्रोविंशियल गवर्नमेंट की, हाँ इसके बाद इंशाल्लाह बैठ के एक इस पे काम करेंगे, ये फ्लड प्रोटेक्शन पे, और दूसरे इसको वेल इक्विप्ड किया जाएगा, जो हमें पता इससे चल जाएगा कि कितनी हमारी कैपेसिटी कम है, तो इंशाल्लाह वो भी हम कराएंगे। थैंक यू।